एडिशनल अटॉर्नी जनरल और जनाब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। उन्वान है करेक्शन ऑफ द जजमेंट। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के रिमार्क्स और ऑब्जर्वेशन से खाली ज़हन होकर तमाम इस्लामियान पाकिस्तान, मुसलमानान पाकिस्तान और उम्मत मुस्लिमा कि उन तमाम अफराद से गुजारिश करता हूँ कोई ऐसा जुमला या पैराग्राफ नहीं आना चाहिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद तारिक अजीज सईदी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल सईदी मीडिया। जिन अहबाब ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सबसे पहले जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लें और वीडियो सुनकर अपनी कीमती आरा का इजहार भी कमेंट्स के अंदर ज़रूर दीजिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिए। मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के एक फ़ैसले पर। अब वो फैसला क्या है? कादियानियों के मुतालिक जो केस चल रहा था, अब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कादियानियों के हक में उन्होंने जो रिलीफ दिया था और आइन की दफात की धज्जियाँ उड़ा दी थी और नया से आइन बनाकर उन्हें बहुत सी जो है वो सहूलियत फराहम कर दी थी। अब उस पर आपने और शाकान मुस्तफ़ा ने जो सदाए एहतजाज बुलंद की। अब उस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जो है वो इस केस को दोबारा लगा दिया रिव्यू के लिए। ये 22 अगस्त बरोज़ जुमेरात 11:30 बजे ये केस दोबारा लगना है। इस पर मुफ्ती आज़म पाकिस्तान को सुप्रीम कोर्ट ने खुद ही जो है वो आगाह किया कि ये केस हम दोबारा लगा दिया हमने। और इस पर मुफ्ती आज़म पाकिस्तान ने जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उसके अंदर उन्होंने क्या कुछ फरमाया है वो आपको मैं जो है वो सुनवाता हूँ उन्हीं की ज़ुबानी। और आपने दो टोक जुमलों के अंदर उसके अंदर फरमाया कि जितने भी पैराग्राफ ऐसे हैं जिनके अंदर किसी तरह का भी कोई ऐसी बात मौजूद है जिससे कादियानियों को कोई रिलीफ मिल सकता है, फरमाया उस सब को हज़फ और डिलीट कर दिया जाए। आपके पास सिर्फ एक जमानत का केस है। आपका अगर जहन बना लिया आपने कि जमानत देनी है तो एक आधे सफ़े के अंदर जो है आप उन्हें जमानत दें और इस पर फैसले दें और ख़त्म करें बस। और जिस ट्रायल कोर्ट के अंदर ये केस चल रहा है वहीं चलने दें इस केस को। वहाँ जो फैसला होगा, गवाह भी पेश होने, बड़ा केस वहाँ भी चलना है। उसके बाद जो फैसला होगा उसके बाद देखा जाएगा अपील दायर करनी है या नहीं करनी। आप इसके अंदर किसी तरह की कोई अमल दखल ना करें और वाज़े तौर पर कहें कि सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को हम बिल्कुल कलअदम करार देते हैं। सिर्फ जो है अब हमारे जमानत का ये केस है बस, बाकी सारी अपनी जो है वे चीज़ें छोड़ें। अगर ऐसा ना किया तो फरमाया फिर ऐसी तहरीक चलेगी कि फिर तुम देखते रह जाओगे, तुम्हें दिन में तारे नजर आ जाएंगे। नाज़रीन मुकम्मल क्लिप जो है ये आप उनका समाअत फरमाएं। नाज़रीन किराम, हफ्ते की शाम से मैं इस्लामाबाद में हूँ। ख़त्म नबूवत से खिताब किया और बड़ी तादाद में हाज़रीन को इस मसले की अहमियत से आगाह किया और इसके बारे में जो काविशें हो रही हैं और जो रुकावटें हैं उसकी बाबत उन्हें आगाह किया। इस दौरान हमने एडिशनल अटॉर्नी जनरल और जनाब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सेक्रेटरी डॉक्टर मोहम्मद मुश्ताक अहमद से भी मुलाकात की और बाज़ पार्लियामेंटेरियन से भी इसी मिशन के हवाले से मुलाकात की। अल्हम्दुलिल्लाह अला इहसानिही, मिल्लत इस्लामिया की मजमूई काविशों के नतीजे में एक बार फिर मुबारक सानी केस रिव्यू के लिए जुमेरात को मुकर्रर कर दिया गया है और कॉज लिस्ट जारी कर दी गई है और उसका उन्वान है करेक्शन ऑफ द जजमेंट, यानी जो पिटीशन का इब्तदाई फैसला 26 फरवरी को सादिर हुआ और बाद में उस पर रिव्यू पिटीशन का जो फैसला सादिर हुआ
ان میں ایسی غلطیاں تھیں کہ جو کسی بھی طور پر مسلمانوں کے لیے قابل قبول نہیں تھی. اس کی بابت ہم نے تمام مکاتب فکر کا متفقہ موقف لکھا، سپریم کورٹ میں بھیجا، اخبارات میں شائع کیا. اب میری چیف جسٹس آف پاکستان اور متعلقہ بینچ کے معزز جج صاحبان سے اپیل ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق اور مسلمانوں کی کاوشوں سے آپ اپنی غلطیوں کی اصلاح پر آمادہ ہو گئے ہیں اور آپ نے اس کے لیے باقاعدہ جمعرات کو 11:30 بجے کیس دوبارہ فکس کر دیا گیا ہے. لہذا آپ حضرات سے گزارش ہے کہ جو غیر متعلقہ چیزیں بلا ضرورت آپ نے اس ججمنٹ میں ڈال دی تھی ان سب کو ڈیلیٹ کر دیں، ان سب کو حذف کر دیں، کیونکہ جتنی آپ وضاحتیں کریں گے یہ اجر گناہ بعض گناہ کے مترادف ہوگا. یہ مختصر سا ایک شخص کی ضمانت کا کیس ہے. اگر آپ نے ذہن بنا لیا ہے کہ اسے ضمانت دینی ہے تو یہ تو آدھے صفحے اور ایک صفحے کا ججمنٹ ہے کہ آپ اس کی ضمانت منظور کر لیں اور آپ کے ماتحت ٹرائل کورٹ جہاں یہ مقدمہ چل رہا ہے، ابھی گواہیاں وہاں پیش ہونی ہیں، مدعا علیہ کا بیان ہونا ہے، اس پر اجرا ہونا ہے، تو آپ ٹرائل کورٹ کو یہ ہدایت کریں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے ریمارکس اور آبزرویشن سے خالی ذہن ہو کر مقدمے کے حقائق کی روشنی میں اس کا فیصلہ کریں اور جو آئین و قانون کی دفعات اس پر لاگو ہوتی ہیں وہ لاگو کریں. اس کے بعد اگر سپریم کورٹ میں یا ہائی کورٹ میں اپیل کی نوبت آئی تو تب ان مراحل کو دیکھا جاتا ہے. میں تمام اسلامیان پاکستان، مسلمانان پاکستان اور امت مسلمہ کے ان تمام افراد سے گزارش کرتا ہوں کہ جو مجھے سن رہے ہیں دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ان جج صاحبان کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ یہ صدق دل سے اپنی غلطیوں کی اصلاح کریں اور اب فائنل ججمنٹ میں کوئی متنازع بات نہیں آنی چاہیے، کوئی ایسا جملہ یا پیراگراف نہیں آنا چاہیے کہ جس سے مسلمانوں کے جذبات مجروح ہوں، جس سے عقیدہ ختم نبوت جو ایک طویل تبدیلی کے بعد اور پارلیمنٹ کی دوسری آئینی ترمیم کی روشنی میں جو 7 ستمبر 1974 کو پاس ہوئی تھی، بعد میں فیڈرل شریعت کورٹ کا ججمنٹ آیا، سپریم کورٹ کا 5 رکنی لارجر بینچ کا ججمنٹ آیا، امتناع قادیانیت آرڈیننس آیا. ان تمام چیزوں کو فائنل اور مختصر ججمنٹ میں ملحوظ رکھا جائے تاکہ ان جج صاحبان کی بھی عاقبت سنور جائے اور تمام مسلمان پاکستان کو، اسلامیان پاکستان کو اطمینان و قرار آ جائے. میں یہ بات ریکارڈ پر لانا چاہتا ہوں کہ اگر خدا نخواستہ پھر کوئی غلطی باقی رہ گئی تو پھر اس کے بارے میں تحریک چلے گی
اور اس وقت ہمارا پیارا وطن جس اقتصادی بدحالی سے دوچار ہے، سیاسی ابتری سے دوچار ہے، یہ کسی اور انتشار کا، تشدد کا، تفریق کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ یہ ہمارا پیارا وطن ہے، اس میں ہم امن چاہتے ہیں، صلاح چاہتے ہیں، فلاح چاہتے ہیں، خیر چاہتے ہیں، اور یہ بھی چاہتے ہیں کہ مسلمانان پاکستان کے عقیدہ ختم نبوت کو مکمل تحفظ حاصل ہو، اور اس کے بارے میں ایک ذرہ بر بھی غیر محتاط کلمہ ججمنٹ میں ہرگز قطعاً نہیں آنا چاہیے۔ اس لیے سپریم کورٹ سے میری اپیل ہے کہ وہ اپنے پہلے 2 ججمنٹس کی کوئی وضاحت، کلیریفیکیشن، جسٹیفیکیشن پیش نہ کرے، کیونکہ عذر گناہ بدتر از گناہ ہوتا ہے، بلکہ جس ابتلا میں آپ مبتلا ہو چکے ہیں اور پوری قوم کو مبتلا کر دیا ہے، خدا کی لیے اس سے نکلیں اور مختصر سا ججمنٹ میں، اور یہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ کی نجات کا اور سرخروئی کا باعث بن سکتا ہے، کیونکہ ہمارا پیارا وطن اس وقت کسی فساد، انتشار، تفریق اور تشدد کا متحمل نہیں ہو سکتا۔